अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद अखील। आप देख रहे हैं मेरे साथ परभनी। आज तक चलते हैं परभनी जिले की सबसे बड़ी और खास खबर के लिए। परभनी शहर में 9 फरवरी 2024 को न्यायव्यापी मस्जिद के तहखाने में कोर्ट के पूजा करने की इजाजत देने के नाइंसाफी वाले फैसले के खिलाफ एसडीपीआई का परभनी शहर में जोरदार धरना आंदोलन। 9 फरवरी 2024 को जुमा के दिन दोपहर 3 बजे परभनी शहर में एसडीपीआई सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया की जानिब से न्यायव्यापी मस्जिद के मामले में बनारस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने तहखाने में पूजा करने की इजाजत देने के खिलाफ जोरदार आंदोलन किया गया है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि बाबरी मस्जिद के बाद न्यायव्यापी मस्जिद का मामला सुर्खियों में है। दरअसल न्यायव्यापी मस्जिद मामले में बनारस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने हिंदू पक्ष को न्यायव्यापी मस्जिद के तहखाने में पूजा करने की इजाजत दे दी है। हालांकि एक्ट ऑफ रिलीजियस प्लेसेस 1991 के कानून के तहत 15 अगस्त 1947 के बाद से जो भी मजहबी जगह जिस शक्ल में मौजूद है उसे उसी शक्ल में कायम रखा जाए। उसी कायम शक्ल, चाहे वो मंदिर हो या मस्जिद, कोई मजहबी जगह उसकी इस शक्ल के साथ कोई रद्दोबदल नहीं किया जाएगा। लेकिन इस कानून के बावजूद और इस कानून के खिलाफ जाते हुए बनारस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने हिंदू पक्ष को न्यायव्यापी मस्जिद के तहखाने में पूजा करने की इजाजत दे दी है। इस नाइंसाफी के खिलाफ एसडीपीआई शाखा परभनी ने 9 फरवरी 2024 को जुमा के दिन जुमा की नमाज के बाद जोरदार आंदोलन किया। इस आंदोलन में एसडीपीआई के महाराष्ट्र अध्यक्ष सैयद करीम साहब, एसडीपीआई परभनी जिला अध्यक्ष सैयद इरशाद अली और साथ ही दूसरे पदाधिकारी मौजूद थे। साथ ही एसडीपीआई के कैडर्स शामिल हुए। इस आंदोलन में परभनी के जाने माने उलेमा मुफ्ती अब्बास साहब कासमी, मुफ्ती अजीम साहब कासमी, मुफ्ती जहीर अब्बास साहब, मुफ्ती जहांगीर नदवी साहब ने भी शिरकत फरमाई। ख्यालात का इजहार इन तमाम मुफ्ती अकराम ने की। एसडीपीआई महाराष्ट्र के अध्यक्ष सैयद सलीम साहब ने अपनी स्पीच में सरकार और बनारस कोर्ट को निशाना बनाते हुए कहा कि न्यायव्यापी मस्जिद में पूजा की इजाजत ये सरासर नाइंसाफी है और इंसाफ के खिलाफ इन्होंने जिस तरह से काम किया है। हमने बाबरी मस्जिद खो दी है एक बार, हरगिज इस बार अब हम न्यायव्यापी मस्जिद नहीं खोएंगे। जरूरत पड़ने पर पूरे मुल्क में आंदोलन करेंगे। साथ ही सैयद करीम साहब ने मुस्लिम एमएलए और एमपी पर सवाल उठाए। मस्जिद में, वो मस्जिद के मामले में चाहे न्यायव्यापी मस्जिद हो या कोई और मस्जिद हो या बाबरी मस्जिद हो, ना रहें, ऐसा भी इस वक्त कहा गया है। साथ ही मुफ्ती जहीर अब्बास साहब ने मस्जिद के लिए आंदोलन करने के लिए अपनी एसडीपीआई का शुक्रिया भी इन्होंने अदा किया है। इसी के साथ में जिस तरह से पॉलिटिकल पार्टी के लीडर जिस तरह से मदरसों से कतरा रहे हैं और जानबूझकर नजरअंदाज कर रहे हैं, इन तमाम लोगों को चाहिए कि पॉलिटिकल पार्टी के जितने भी लोग हैं इन्होंने भी मुस्लिम समाज के उन नौजवानों का साथ देना चाहिए जो न्यायव्यापी मस्जिद और बाबरी मस्जिद के लिए और दूसरी मसाजिद के लिए भी आवाज उठाते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसा भी इस वक्त कहा गया है। मौलाना जहीर अब्बास साहब ने अपने बयान में अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा है कि हुकूमत इसी तरह से अगर जुल्म करती रहेगी तो हुकूमत के खिलाफ हर मुसलमान रास्ते पर आ जाएगा, अपने सीने पर गोलियां खाएगा और हर मुसलमान फांसी पर चढ़ने के लिए तैयार है। इसलिए सरकार को चाहिए कि अमन को कायम करने की कोशिश करें, मुल्क की तरक्की के बारे में इकदामात लें। इसके बाद एसडीपीआई के परभनी जिला अध्यक्ष सैयद इरशाद अली, इन्होंने भी अपने ख्यालात का इजहार किया और आवाम को एसडीपीआई को सपोर्ट करने की अपील भी इस वक्त की गई है और एसडीपीआई को ज्वाइन भी करने की अपील इस वक्त की गई है। आइए जानते हैं इस वक्त किस तरह के ख्यालात का इजहार तमाम मुफ्ती कराम ने किया है और किस तरह का आह्वान इस वक्त किया गया है। क्या मुल्क में अमन आया है? क्या मुसलमानों की मामूली चीज बन हुई? क्या मस्जिदों को मुनहदिम करना बंद हुआ? दिल्ली के अंदर 600 साल मस्जिद को रातों रात जमीन दोस्त कर दिया गया है। एक मस्जिद दे दी गई तो दूसरे मस्जिदों पे उन्होंने आंख उठाकर देखना चाहा। उसी की ये देन है कि एक मस्जिद पर खामोश बैठे हैं तो आपके अनवाबी पर हाथ डाल रहे, वहां पर पूजा करने की इजाजत दे दी है। ये कानून किस तरफ जा रहा है?
یہ ملک کس طرف جا رہا ہے؟ یہ حکومت جو ابھی طاقت میں ہے اور یہ طاقت کے نشے میں یہ مسلمانوں کی مسجدوں پر حملہ کر رہی ہے، مسلمانوں سے ان کی مسجدوں کو چھین رہی ہے۔ یاد رکھو، اگر ہم نے ابھی آواز نہیں اٹھائی، اگر ہم نے حق کے لیے آواز کھڑے نہیں ہوئے ہیں اور اگر ہم نے حق کے لیے آواز کو بلند نہیں کیا تو یاد رکھو ایک مسجد نہیں لاکھوں مسجدیں ہمیں دینا پڑے گا، لاکھوں مسجدیں دینا پڑے گا۔ یاد رکھو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ایک وقت وہ آئے گا، یہ وقت کون سا چل رہا ہے، ہمیں بھی صحیح رخ اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے ایک وقت آئے گا کہ اے مسلمان قوم پر چاروں طرف سے باطل ٹوٹ پڑے گا، باطل حملہ ہوگا۔ آج یہ وقت ہے کہ چاروں طرف سے باطل اور مسلمانوں کے دشمن مسلمانوں پر حملہ کر رہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جس طرح ایک پیالے پر بھوکے ٹوٹ پڑتے ہیں کہ ایک کھانے کا پیالہ ہو اور جو کئی دنوں سے بھوکا ہو ان کے بھوکے ہو اور ان کے سامنے لا کر رکھ دیا جائے تو بھوکے جیسے اس پر کھانے کے لیے ٹوٹ پڑتے ہیں تو مسلمانوں پر باطل طاقتیں ایسے ٹوٹ پڑیں گی۔ تو ایک صحابی نے پوچھا اے اللہ کے نبی کیا ہم تعداد کے اعتبار سے اس وقت کم ہوں گے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں، تعداد کے اعتبار سے بہت زیادہ ہوں گے۔ پھر وہ صحابی نے پوچھا پھر کیا وجہ ہے کہ اس طرح سے باطل طاقتیں تم پر حملہ مسلمانوں پر حملہ آور ہوں گی؟ اللہ کے نبی نے جو فرمایا آج اس وقت ہو رہا ہے، ہمیں صحیح رخ اختیار کرنا چاہیے، ہمیں سبق لینا چاہیے اس بات سے۔ اللہ کے نبی نے جو تعلیم دی ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا مسلمان تعداد کے اعتبار سے بہت زیادہ ہوں گے۔ آج مسلمان تعداد کے اعتبار سے تو بہت زیادہ ہے، مال کے اعتبار سے بھی زیادہ ہے، ہر اعتبار سے زیادہ ہے، طاقت کے اعتبار سے بھی زیادہ ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا مسلمان تعداد کے اعتبار سے بہت زیادہ ہوں گے لیکن غیروں کے دلوں سے ان کے ہمارے سامنے کچھ گفتگو بیان کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز علماء اکرام اور میرے عزیز دینی بھائیوں، ہم سب کا یہ احتجاج آج اس دفاعی کی جانب سے گیان واپی مسجد اور جو حالات اس وقت اتراکھنڈ کے چل رہے ہیں اس کے تعلق سے ہوا۔ بہت ساری باتیں اسٹیٹ پریزیڈنٹ جناب کلیم صاحب نے آپ کے سامنے بہت تفصیل سے رکھ دی ہے اور ساری باتیں آپ نے بغور سنی اور آپ کا یہ جذبہ ہم علماء اکرام آپ کے جذبے کو سلام کرتے ہیں۔ مساجد اور مدارس کا تحفظ جو پارٹی کرے گی، جو لوگ کریں گے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ علماء ان کا ساتھ دیں گے۔ دیگر بات کہ ہندوستان کے قانون کے اعتبار سے جو ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کا قانون بنایا ہوا جس میں تقریباً 21 لوگ شامل تھے، اس قانون کو بنانے کے لیے ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر کو صدر بنایا گیا، جس میں 7 علماء اکرام اور 4 افراد دیگر طبقے سے تعلق رکھنے والے جو ایڈوکیٹ بھی تھے اور تجارتی بھی تھے، تو یہ 21 رکنی باڈی کے وہ صدر تھے اور قانون جو بنایا گیا اسی کے تحت اس ملک کو چلایا جا رہا تھا۔ لیکن کچھ شر پسند عناصر احباب اب اس کے اندر میں آ گئے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ اس قانون کو ختم کیا جائے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کو قانون ختم کرنا ہے تو لے آئیے وہ قانون جس کو چلایا اس پوری دنیا کے اندر نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا قانون، اس کو لے آئیے۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ تبدیلی ہو تو اس انداز سے ہو۔ شریعت کا جو قانون تھا اس قانون کے اندر میں کوئی مظلوم نہیں تھا۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ ایک شخص بھیک مانگنے کے لیے نکلا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگاہ اس کے اوپر میں پڑی تو انہوں نے اس وقت کے گورنر کو طلب کیا کہ یہ شخص کیوں بھیک مانگ رہا ہے۔ پتا چلا کہ یہ یہودی ہے اور بوڑھا ہے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ بوڑھا ہے، یہ کام نہیں کر سکتا، بیت المال سے اس کو وظیفہ دیا جائے۔ تو ہماری شریعت اور ہمارا قانون تو یہ ہے
کہ ہماری حکومت کے اندر میں نہ ہم ظلم کو پسند کرتے ہیں نہ ظالم کو پسند کرتے ہیں. انشاءاللہ یہ بھی جو حالات آپ کو آج کے زمانے میں ہندوستان میں دیکھنے مل رہے ہیں، اگر ہم متحد ہو کر صحیح نیتوں کے ساتھ خالص نیت رکھتے ہوئے، نہ سیاست کرتے ہوئے نہ کسی کے اوپر میں کیچڑ اچھالتے ہوئے ایسا کام کریں گے، دن میں رہے گا ہم کہ گلی کوچوں میں جا کر ہم لوگوں کے کام کریں اور رات کے وقت میں ہم اللہ کی عبادت کریں، تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ ہمیں کامیابی دے گا. ہم بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں اس ڈی پی آئی کے ان نوجوانوں کو، یہاں کے صدور کو، اور اسٹیٹ لیول سے جو تشریف لائے مہمان خصوصی ان کا بھی ہم تمام علماء کی جانب سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. لیکن ایک خصوصی طور پر درخواست ہے آپ حضرات سے. کیا ہوتا ہے کہ جب الیکشن کے موقع آتے ہیں تو پھر نئی نئی چیزیں دنیا میں وجود پذیر ہوتی ہے، تو میری خصوصاً پربھنی کے نوجوانوں سے یہ گزارش ہے کہ وہ ادھر ادھر نہ بھٹکیں، صحیح راستہ چنیں. جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کے اوپر میں دھیان دیں، ان کا ساتھ دیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ پچھلے مرتبہ جو حالات پیدا ہوئے کہ پروٹیسٹ کرنے کے لیے بہت سارے لوگ آئے اور اب وہ دوبارہ آنے کے قابل نہ رہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہم کام کریں تو قانون کے اعتبار سے کریں، قانون میں ہماری کوئی پکڑ نہیں ہونی چاہیے، اور اخلاص کے ساتھ کام ہو تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس ڈی پی آئی پروان چڑھے گا. جیسے انہوں نے ایک بات کہی کہ ابھی ہمارے پاس کچھ نہیں، آپ کے پاس بہت کچھ ہے. آپ کے پاس سب سے بڑی طاقت جو ہے وہ ایمان کی طاقت ہے. اس کے بعد آپ کا ساتھ دینے کے لیے آپ کے علماء اکرام ہیں، اس کے بعد آپ کا ساتھ دینے کے لیے آپ کے عوام ہیں. لیکن آپ کو وہ کام کر کے دکھلانا ہوگا، نیت کو خالص کر کے آپ کو بتلانا ہوگا. انشاءاللہ فکر نہ کریں، آپ کو بہت تھوڑے لوگ نظر آ رہے ہیں. 313 ہی تھے، ہزاروں پہ غالب تھے. آپ بھی کم رہو گے انشاءاللہ لاکھوں پہ غالب رہیں گے. مزید بات کہ آپ نے جو حکومت کے اندر میں اس وقت ہے ان کا نام لے کر کہا، میں نہیں چاہتا ہوں کہ ہم کسی کا نام لیں، بلکہ اللہ ان کو توفیق عطا فرمائے کہ وہ اپنے دین کے کاموں کو سمجھیں. اس سے زیادہ بڑی بات میں ان لوگوں کے لیے نہیں کہوں گا. بہرحال آپ حضرات تشریف لائے. مساجد کے لیے جب بھی آپ کو آواز ملی، مدارس کے لیے جب بھی آپ کو آواز لگائی جائے، آپ اپنا تن من دھن کے ساتھ آپ اس کے اندر میں شرکت کریں گے. مزید مساجد کا یہ حال کیوں ہوا، یہ بھی ایک علماء اکرام کی جانب سے آپ کے گوش گزار کروں کہ ہم نے بھی بھائی مساجد کو چھوڑ دیا. ہم نے صرف مسجدوں کو جمعہ پکڑا، اس لیے ہمارے یہ حالات پیدا ہوئے. اگر ہم یہ کوشش کریں کہ 5 وقت ہم مسجد کے اندر میں نماز پڑھنے کی کوشش کریں اور اپنے دوستوں کو یہ کہیں کہ ہم مسجد میں جانے والے بنیں گے، تو انشاءاللہ آپ کی مساجد کو کوئی دیکھے گا نہیں. یہ تو اللہ کی طرف سے ہمارے لیے ایک تحفے کی شکل میں کہہ لیا جائے کہ اکٹھا کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ چیز ہوئی ہے. لیکن ہم مساجد کی نمازوں کے ساتھ پابندی کریں گے اور مسجدوں کو مدرسوں کو اپنا سمجھیں گے، تو کسی کی آنکھ میں وہ جرات نہیں ہے کہ وہ آپ کی طرف اٹھا کر دے گا. کیوں کہ کوئی مدرسہ اس وقت حکومت نے کہا کہ 1000 کروڑ روپے ہم آپ کو دینا چاہتے ہیں، لیکن ہمارے اکابر ہمارے علماء نے ٹھکرا دیا. تو کسی نے پوچھا کہ حکومت سے لوگ پیسہ لینے کے لیے چپلوں کو گھستے ہیں، آپ نے یہ 1000 کیوں ٹھکرائے؟ تو علماء اکرام کا بیان ہے کہ الحمدللہ یہ بڑی ہمت اور جرأت کا کام کر رہے ہیں. چاہے آپ ان کی تاریخ اٹھا کر دیکھیں گے تو بابری مسجد کے لیے بھی یہ اسی میدان پر سب سے پہلے احتجاج کیا تھا، یہاں پر احتجاج کیا تھا. بہت ہر اعتبار سے آگے آئے. عرض یہی کرنا ہے کہ گیان واپی مسجد کے جگہ جو طے خانے پر کورٹ نے جو ضلع کی کورٹ نے یہ فیصلہ، اللہ کے نبی نے فرمایا ایک وقت وہ آئے گا، یہ وقت کون سا چل رہا ہے، ہمیں بھی صحیح رخ اختیار کرنے کی ضرورت ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا ہے ایک وقت آئے گا کہ مسلمان قوم پر چاروں طرف سے باطل ٹوٹ پڑے گا، باطل حملہ آور ہوں گا. آج یہ وقت ہے کہ چاروں طرف سے باطل اور مسلمانوں کے دشمن مسلمانوں پر حملہ کر رہے. اللہ کے نبی نے فرمایا جس طرح ایک پیالے پر بھوکے ٹوٹ پڑتے ہیں کہ ایک کھانے کا پیالہ ہو اور
جو कई दिनों से भूखा हो, उनके भूखे हो और उनके सामने लाकर रख दिया जाए तो भूखे जैसे उस पर खाने के लिए टूट पड़ते हैं, तो मुसलमानों पर बाकी ताकतें ऐसे टूट पड़ेंगी। तो एक सहाबी ने पूछा, ऐ अल्लाह के नबी, क्या हम तादाद के एतबार से उस वक्त कम होंगे? अल्लाह के नबी ने फरमाया, नहीं नहीं, तादाद के एतबार से बहुत ज्यादा होंगे। फिर वो सहाबी ने पूछा, फिर क्या वजह है कि इस तरह से बाकी ताकतें तुम पर हमला, मुसलमानों पर हमलावर होंगी? अल्लाह के नबी ने जो फरमाया, आज इस वक्त हो रहा है, हमें सही रुख इख्तियार करना चाहिए, हमें सबक लेना चाहिए इस बात से। अल्लाह के नबी ने जो तालीम दी है, अल्लाह के नबी ने फरमाया, मुसलमान तादाद के एतबार से बहुत ज्यादा होंगे। आज मुसलमान तादाद के एतबार से तो बहुत ज्यादा है, माल के एतबार से भी ज्यादा है, हर एतबार से ज्यादा है, ताकत के एतबार से भी ज्यादा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, मुसलमान तादाद के एतबार से बहुत ज्यादा होंगे, लेकिन गैरों के दिलों से इनके रौब को निकाल दिया जाएगा। आज देखो, हमारा रौब गैरों के अंदर जो था वो रौब को निकाल दिया गया है, जिसकी वजह से अगर कोई मुसलमान अगर गली कोचों से अकेला गुजरता है तो ये इस पर हमलावर होते। एक वो वक्त था कि इनके भीड़ और मजमे के अंदर भी अगर मुसलमान और नौजवान अकेला गुजरता था तो इनकी हिम्मत नहीं थी कि उसके ऊपर हाथ उठाना, उसके खिलाफ आवाज भी निकालना इनकी हिम्मत नहीं थी। ये रौब मुसलमानों का था। क्यों था? ये आमाल का रौब था। आज हम आमाल से दूर हो गए तो अल्लाह ने इनके दिलों से हमारे रौब को निकाल दिया। इसके बाद मैं हमारे नौजवान आलिम दीन मुफ्ती अब्बास साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो कुछ बातें हमारे सामने पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ अहले सितम, कुछ अहले हशम मैं खाना गिराने आए थे। कुछ अहले सितम, कुछ अहले हशम मैं खाना गिराने आए थे। दहलीज को चूम कर चल दिए, देखा कि ये पत्थर भारी है। मेरे वाजिबुल एहतराम, काबिल सद एहतराम उलमाए किराम, नौजवानान शहर, जो हमारा 1991 का कायदा है, वो कायदे को नज़रअंदाज करके एक जजमेंट दिया गया है। हमारा संविधान का एक छवि है, धर्मनिरपेक्ष वाला छवि, वो छवि जो है तो हमेशा बरकरार रहना चाहिए। उसके अंदर हमारे जो पास्ट के अंदर हमारे से गलतियाँ हुई है, वो गलतियों को वापस दोहराया ना जाए, जिसकी वजह से हमारा पीस, लॉ एंड ऑर्डर को जो तो डिस्टर्बेंस हो। और सरकार के अंदर भी जो नए नए फैसले लिए जा रहे हैं, वो धर्मनिरपेक्ष का जो हमारा फेस है, जो चेहरा है, वो चेहरे को सामने रखकर किसी भी मेजॉरिटी और माइनॉरिटी का फेवर ना लेते हुए जो सही है उसके ऊपर काम होना चाहिए। ऐसा है हमारा एक निवेदन है इसके अंदर से। धरने आंदोलन के अंदर हमारा ये डिमांड है कि ज्ञानवापी मस्जिद को अपनी जैसी सुरक्षा आज़ादी के बाद से जैसा अब तक सुरक्षा है और मुस्लिम समाज के इख्तियार के अंडर के अंदर जो तो वो ज्ञानवापी मस्जिद है वो वैसे ही बाकी रहे, ऐसा जो तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से डिमांड करते हैं। हम आपसे चाहते हैं कि ये हमारे मांग जो तो आपको प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया तक पहुँचाए और हमारी मांग को वहाँ तक रखें। इमीडिएट भेज देते हैं शासन को। जी जी, महाराष्ट्र को जाता है, फिर वहाँ से वो लोग आगे भेजते हैं। थैंक यू सर। याद है जी जी। बोलो क्या बोलना है? बेसमेंट है अंडरग्राउंड, उसके अंदर जो तो पूजा का परमिशन दिया है, तो वो एक जो मुस्लिम कम्युनिटी का एक सालों पुराने मस्जिद है, वहाँ पे 5 टाइम का नमाज कंटिन्यू चालू है अभी। एक दूसरा कम्युनिटी को वहाँ पर उनका मजहब का एक परमिशन देना है, तो एक डिस्टर्बेंस जैसा है। और वो बेसमेंट में दूसरे लोग पूजा करेंगे। हाँ दूसरा, और ऊपर आपका मस्जिद है हाँ। उसमें। तो वो 1991 का जो एक्ट है, वो एक्ट का भी वायलेशन हो रहा है। ये हमारी डिमांड है सर। ठीक है, मैं इमीडिएटली ये शासन को भेज देता हूँ। थैंक यू सो काइंड। आज सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया SDPI परभनी के जानिब से हमने एक आंदोलन यहाँ पर रखा था और वो आंदोलन के माध्यम से हमने एक निवेदन भी जो है तो राष्ट्रपति को भेजा है। उस निवेदन के अंदर हमारी ये मांग है कि
ज्ञानवापी मस्जिद का जो वाराणसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का जो फैसला आया है, जिसके अंदर बेसमेंट के अंदर हिंदू समाज को जो है तो पूजा का वहाँ पे परमिशन दिया गया है, हम इस फैसले का जो है तो सख्त शब्दों में जो है तो उसका कंडेम करते हैं, इसको विरोध करते हैं। हमारा ये बोलना है कि हमारा पास जो 1991 का जो धार्मिक स्थल सुरक्षा कायदा है, वो कायदे को इम्प्लीमेंट में लाना चाहिए, उसको यूज़ करना चाहिए। हम अंग्रेज़ों ने जो हमारे बीच में नफ़रत डालने की जो वजह बनाई थी, धर्म के नाम पर आपस में झगड़ा करना, हिंदू मंदिर मस्जिद के नाम पे यहाँ की जनता के बीच में आपस में झगड़ा लड़ाने का जो काम अंग्रेज़ों ने किया था, वो अंग्रेज़ों का दिया हुआ काम दोबारा इस देश के अंदर नहीं शुरू होना चाहिए। इसके लिए हमने 1991 का जो कायदा बनाया था, वो कायदे को इम्प्लीमेंट में लाना चाहिए, यूज़ करना चाहिए और ज्ञानवापी मस्जिद को पूरी तरह जो मुस्लिम समाज का वहाँ पर अधिकार है, वो अधिकारों को उसको बहाल, उसको कंटिन्यू रखना चाहिए। इसके अंदर किसी भी तरह का नया कोई जो है तो डिस्प्यूट पनपने नहीं देना चाहिए। सरकार को भी ये चाहिए कि वो अपना धर्मनिरपेक्ष वाला चेहरा, धर्म हमारा संविधान जिसका जो मूल उसका स्पिरिट है संविधान का, वो स्पिरिट के ऊपर सरकार ने काम करना है। हम धर्मनिरपेक्ष वाले हैं, सब धर्मों को साथ में लेकर चलने वाले हैं। हमारा संविधान जो है तो न्याय की बात करता है, वो कानून की बात करता है, संविधान की बात करता है। वो संविधान के ऊपर हम सब लोगों ने जो है तो इस खबर की हमारे परभनी आज तक के कार्यकारी संपादक बाबरुद्दीन सिद्दीकी, 24/7 माझा महाराष्ट्र न्यूज चैनल के कार्यकारी संपादक सत्तार खान पठान, दी फैक्ट टुडे के कार्यकारी संपादक सलीम खान उर्फ जुल्फुसर, परभनी टुडे के कार्यकारी संपादक सैयद अयान, परभनी आज तक के मराठवाड़ा ब्यूरो चीफ सोहेल तांबोली, 24/7 माझा महाराष्ट्र न्यूज चैनल के मराठवाड़ा ब्यूरो चीफ फिरोज खान पठान, परभनी आज तक के जिला प्रतिनिधि सैयद मोबिन सैयद इस्माइल, परभनी आज तक के परभनी शहर प्रतिनिधि शेख सद्दाम शेख निज़ाम, 24/7 माझा महाराष्ट्र न्यूज चैनल के परभनी जिला प्रतिनिधि शमीम खान पठान, इन्होंने मिलकर मैं हूं सैयद अखिल। आप देखते रहिए मेरे साथ परभनी आज तक। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। उसी के साथ आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सएप और यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद।